हम बावफा थे इसलिए नजरों से गिर गए, तुझको तिलाश शायद बेवफा की। कहते हैं खुशी नहीं, मेरे किसी मदरसे में या किसी मस्जिद में या 7 दिन पूरे डे एंड नाइट कुरान की तालीम, हदीस की तालीम, पहली क्लास में हदीस की किताब, दूसरी में, तीसरी में, चौथी में, 5वीं में, 6वीं में, 7वीं में, 8वीं में, दौरे नहीं, पूरी एक रिवायत एक एक पढ़ के, सनद पढ़ के, मतन पढ़ के, तर्जमा करके, कौली है तो बता के, फेली है तो बता के, तकरीरी है तो बता के, मुआमला सिखा के, बेटा ये अदब, ये एहतराम, ये नहीं कहा कि इसके खिलाफ ऐसे जाना है, ऐसे जाना है। फिर जुमे के दिन की छुट्टी, वो भी खुतबों में, बयानात में, खिताबात में, पैगंबर की बात की अहमियत, फेल की अहमियत, कौल की अहमियत, सीरत की अहमियत। मिलाद एक जुज को लेके बैठ गया। अगर जिंदगी के 1000 हिस्से हैं तो पैदा होना उसका एक जुज है, 0.0001, 1000 में से एक हिस्सा। उसी पे जिंदगी गुजार दी एक दिन, और बाकी साल कैसे गुजरेगा? 365 दिन, 66 में से बाकी भी है। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह पूरा साल डे एंड नाइट अल्लाह के दीन की दावत, सीरत की दावत, मोहब्बत की दावत, प्यार की दावत, कुरान की दावत, आयात की दावत, हदीस की दावत, अमल की दावत, कौल को मानने लेने की दावत, फेल पे चलने की दावत। कमी बेशियां हैं, बदअमलियां हैं, ये नहीं कि हम कोई फरिश्ते हैं, लेकिन जरा चेक कर, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये करते हैं, यही करवाते हैं, यही दावत देते हैं। आपको भी दावत है, आपको भी दावत है, वेलकम। बाकी थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, त्योहार खुद नहीं बनते, आसमान से रब पैगाम भेजते हैं तो अहकाम उतरते हैं। कहते हैं जी ईदें इतनी हैं, चलें ठीक हो गया, आपकी कहना मान लिया, आप पढ़े लिखे, आपने रिसर्च की होगी। जुमे का दिन ईद है जी, ठीक है, उसके अहकाम हैं कि नहीं? सूरह जुमा उतरी हुई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, तरीका बता दिया कि अजान होगी, मस्जिद में जाओगे पहले जल्दी करो, नहाओ नहलाओ, कपड़े पहनो, खुशबू लगाओ, मिसवाक करो, दुरूद पढ़ो, आओ जितनी रकते पढ़ सकते हो पढ़ो, तुम मसल्लमा कुद्दिर लह। खुतबा सुनो, पहले एक खुतबा, फिर इमाम बैठेगा, फिर दूसरा खुतबा, फिर नमाज होगी, 2 रकत होगी। उसके बाद आपने 4 रकत पढ़ने का हुक्म दिया, 2 रकत पढ़ के दिखाई, आने जाने का तरीका बताया, तारीख बताई, हर महीने में जुमे का दिन। अच्छा ईद उल फितर आई, महीना बताया, शव्वाल का दिन बताया, यकम तारीख बता दी, फिर तरीका बताया, टाइम बताया। सूरज तुलू होने के बाद सवा नेज़े पे जब सूरज आ जाए, अब क्या करना है? एक रास्ते से आओ, खुली जगह पे जाओ, पहुंच गए, अजान कहे नहीं, इकामत कहे नहीं, पहले खुतबा होगा कहा नहीं, पहले जमात होगी, पहली रकत ऐसे, दूसरी रकत ऐसे, सलाम फिरेगा, फिर खुतबा होगा, फिर दुआ होगी, मुनाजात होंगी, रास्ता बदल के जाइए, मीठा खाना मसनून। बड़ी ईद, ईद उल अजहा, महीना आखिरी, दिन 10वां, तारीख 10वीं, टाइम सूरज तुलू होने के बाद कुछ देर के बाद, तरीकाकार, रूही अजान नहीं, इकामत नहीं, पहले नवाफिल नहीं, सुनन नहीं, 2 रकत, फिर खुतबा, फिर दुआ, रास्ता बदलो, वापस आओ, ऊंट है तो नहर करो, बाकी जानवर है तो ज़बह करो। और अगर आप हज पे हो तो 10 तारीख होने के बावजूद भी ईद नहीं पढ़ोगे, ईद नहीं पढ़ोगे। 1.25 लाख सहाबा 10 जिलहिज्जा मीना में मौजूद, यौमुन नहर, आज पैगंबर का एक भी सहाबी, आप खुद भी ईद वाले दिन हज में है तो ईद नहीं पढ़ी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है नहीं पढ़ते। वहां कई ऐलान कर रहे होते हैं 5 के पहले ईद पढ़ाइए। तो मेरे दोस्त, अगर ये भी कहीं ईद होती, इसकी टाइमिंग होती, दिन मुकर्रर होता, तारीख मुकर्रर होती, तरीका कार मुतय्यन होता। रहा जी हुजूर तो हुजूर ने रोजा रखा है और ईद के दिन रोजे नहीं होते, याद रखना। मेरे पैगंबर ने अगर इतना अहम मसला था, अच्छा कोई बोलता है जी उदू मनाउंदे कौन, उथे काफर सन सारे। चलो 40 साल ते जेड़े सी काफर सन, ते 40 तो बाद जेड़े 23 साल ने वो कौन सन? उन्होंने समझ ही नहीं आती, अपने लो जान छड़ाउंदे ने, फिर फस जाते हैं, है नहीं फसी है तेरी कौन जान छड़ा, कह तो बैठे हैं। अब बेचारे हर साल कोई नवा जेड़ा ना जी अटकल पच्चू लगा के दलील अपने ही हस रहे होते हैं। कोई समझदारी का सबूत दवो, रुजू कर लो,
ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਗੱਲ ਬਿਆਨ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਸਟੇਜ ਤੇ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਵੱਡੇ ਵੀ ਛੋਟੇ ਵੀ, ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ, ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਬਿਆਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਬੈਠਾ, ਉਹ ਗਲਤ ਸੀ, ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਰੁਜੂ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੱਦ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ, ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਹਿ ਛੱਡੋ। शरीयत के आप इशारे ना बनो, अल्लाह और उसके रसूल की ये अथॉरिटी है, लिहाजा जो तहवार दीन मुकम्मल वही रहने दें, बाकी रह गया आप अमल करें। इंशाअल्लाह नबी के हुक्म पढ़ें, जो हुक्म मिले उसको मान लो, जिससे रोकें उससे रुक जाओ। अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बुलाती हैं मौजें के दरिया में उतरो, बुलाती हैं मौजें के दरिया में उतरो, कहाँ तक चलोगे किनारे किनारे। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, खुश नसीब हैं आप अहबाब कि 8 अरब की आबादी में जब 6 अरब मेरे और आपके महबूब सैयद रुsul इमामुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकारी लोग मौजूद हैं, वहाँ अल्लाह ताला ने आपको उनका उम्मती होने का शर्फ भी बख्शा है और कलमा भी नसीब फरमाया है। 2 अरब लोगों में कलमा पढ़ने वाले आपस में उलझ बैठे हैं। उलझाओं का जो सबब बयान किया जाता है वही उन्हें जोड़ने के लिए आए थे, मगर कौम कुछ ऐसे लोगों के हाथ लग गई है कि जाएं तो किधर जाएं। इस हवाले से आज कुछ गुजारिशात होंगी। पहली गुजारिश, एक बात पल्ले बांध लीजिए कि जिंदगी में आपका तारुफ भले मसलक से हो, मौत ने आपका मसलक नहीं देखना, सकरात ने मसलक नहीं देखना, कब्र ने आपका मसलक नहीं पूछना। कब्र के 3 सवाल, हशर के 5 सवाल दीन के साथ ताल्लुक रखते हैं। आज की इस मजलिस में जिस को भी मेरे महबूब के साथ सच्ची मोहब्बत, खालिस प्यार का दावा है या है, अहलुल हदीस की कॉन्फ्रेंस का ये स्टेज आपको दावत देता है कि उस पैगंबर पे एतबार करना भी सीखें। प्यार बड़ा है, एतबार नहीं, तो फायदा क्या उस प्यार का। जिस दिन कौम को पैगंबर पे एतबार हो गया, उसकी खुशी भी मेयारी होगी, गम भी मेयारी होगा। बाकी रह गया तरीक़ाकार। दोस्त अहबाब को मैं जितने सालों से सुन रहा हूं, स्टेज पे आने वाला हर बंदा अपनी बोली बोलता है। कोई मसलकी, कोई मनहजी, कोई दीनी वाज़े उस्लूब नहीं है, कोई एक बात नहीं है। मसलन एक वक्त आया कि हमने सुना जो इस दिन जब महबूब पैदा हुए, पहले तो तारीखों पे इत्तेफाक ना रहा, जो अपने बड़ों ने लिखी उसे भुला बैठे, उनको सच्चा कहा जाए, इन्हें कहा जाए, किसी ने पूछा ही नहीं। कुछ आबाब से हम ये सुनते चले आए कि ये ईद इसका नंबर पहला है, बाकी बाद में हुक्म क्या है, कहा औजबुल वाजिबात है, फर्ज
کچھ نے کہا واجب ہے، کچھ نے کہا مستحب ہے، کچھ نے کہا مندوب ہے۔ جناب حکم لگا دیجئے، حکم یہ ہے، ایک بات پہ متفق نہیں ہے۔ پھر کوئی شیطان بولتا ہے، کوئی ابلیس بولتا ہے، کوئی لعین بولتا ہے، کوئی منکر کہتا ہے، کوئی کافر کہتا ہے، نہ ماننے والے کے بارے میں کوئی اسی ایک فتوے کے اوپر ہر سال فتویٰ بدلتا ہے، ہر سال دلیل بدلتی ہے، ہر سال استنباط بدلتا ہے، جتنے منہ اتنی باتیں ہیں۔ تو 2 منٹ کے لیے اگر آپ کا کوئی بھی مسلک ہے، پیغمبر سے پیار تو کرتے ہو، روئے زمین پہ کوئی بھی بندہ ایسا نہیں جو کلمہ پڑھے اور محبوب سے پیار نہیں کرے، لیکن اپنے پیار کے معیار کو اور اعتبار کو ذرا چیک کیجئے۔ میں بڑے اختصار سے 2-4 مثالیں دینا چاہتا ہوں۔ دین پیغمبر کے قول کا نام ہے، فعل کا نام ہے۔ جو امر دے دیں اس آرڈر کا نام ہے، جس سے روک دیں اس نہیں سے رکنے کا نام ہے۔ اور پیغمبر جس کی خبر دے دے کہ ماننے والوں کا اللہ نے دنیا اور آخرت میں انعام کیا رکھا ہے اور نہ ماننے والوں کا انجام کیا رکھا ہے، جو بندہ ان چیزوں کی تصدیق کر دے یہ مخلص مومن دیندار ہے۔ اور انشاءاللہ آپ سن رہے تھے، توحید اپنا لی، پیغمبر کی بات مان لی، قبر سے نشر، نشر سے حشر، اور پھر جو ہے وہ جنت و طلب کا سفر میرا رب آسان کر دیتا ہے۔ دوسرا کوئی آپ کو مانے نہ مانے، اپنے آپ کو تو دیکھیں۔ میں 8 کروڑ یا 24 کروڑ لوگوں کی اصلاح نہیں کر سکتا، اپنے آپ کو تو بدل سکتا ہوں۔ پہلا حکم لیجئے، میرے محبوب کے حکم کو خوشی میں کتنا مانتے ہیں؟ سر جی توجہ کیجئے۔ بیت اللہ میں مسجد نبوی میں آپ نے ائمہ سے اگر حج عمرہ کیا ہے تو یہ جملے سنے ہوں گے نماز سے پہلے۔ میرے بہت قریبی عزیز ہیں ننیال میں سے، کہنے لگے بیٹا آپ ادھر رہے ہیں تو وہ لوگ ہر نماز سے پہلے نیت کرتے ہیں، آپ کیوں نہیں کرتے؟ میں حیران ہوا، تعجب ہوا کہ اتنے سال رہ کے میں سن ہی نہیں پایا۔ کہنے لگے بیٹا آپ کو تو عربی آتی ہے۔ میں نے کہا جی اللہ کا شکر ہے کچھ سمجھ لیتے ہیں۔ کہنے لگے وہاں نیت کرتے ہیں۔ میں نے کہا جناب کوئی لفظ یاد ہو؟ کہنے لگے یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ میں نے تھوڑا سا اندازہ لگایا ہے کہ وہ امام صاحب جو ہے نا نماز شروع کرنے سے پہلے کہتے ہیں وہ۔ اب جو حج عمرے پہ گئے ہیں انہوں نے سنا ہوگا، مجھے سمجھ آ گئی کیا کہہ رہے ہیں۔ تو وہی وہ جو لوگوں کو سمجھ آیا جسے نیت کہی گئی، سنیے۔ کوئی بھی کلمہ گو روئے زمین پہ نماز کے لیے آئے، اس ہستی نے، ہاتھی نے، رہبر نے آنے کی خوشی چیک کیجئے۔ باپ حکم دے تو مانے، بھائی حکم دے تو مانے، استاذ حکم دے تو مانے، کلمہ گو مسلکوں کو سائیڈ پہ رکھ کے ذرا چیک کر۔ آپ نے کہا استوو، ترجمہ ماموں کانجن سے لے کے کاموں کی تک کروا لینا۔ استوو، اعتدلوا، سووا صفوفکم فإن تسویۃ الصفوف من تمام الصلاۃ، حاذوا بین المناکب والاقدام۔ یہ میرے پیغمبر کے حکم ہیں جو امتی کو دے رہے ہیں۔ یہ حکم وہابیوں کے لیے نہیں ہے، معذرت کے ساتھ سب کے لیے۔ چیک کرو، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جن کی آمد پہ مرحبا بھی ہے، خوشی بھی ہے، جشن بھی ہے، عید بھی ہے، صرف اتنا بتائیے کتنے لوگوں نے اپنی 60-70 سالہ زندگی میں، 80 سالہ جتنی بھی عمر ہے، کیا محبوب کے کہنے پہ استوو، برابر ہو جاؤ، اعتدلوا، سووا صفوفکم، صفیں سیدھی کر لو، کندھے برابر کر لو، پاؤں ملا لو۔ من وصل صفا وصلہ اللہ ومن قطع صفا قطعہ اللہ۔ میں دعا کرتا ہوں جو قدم سے قدم ملائے، جو صف کے رکھنے ختم کرے، جو آپس میں فاصلے مٹا ڈالے،
اللہ اسے دنیا میں بھی اور آخرت میں اپنوں کے ساتھ ملا دے، اور جو سب میں فاصلے رکھے اللہ اسے نہ دنیا میں اپنوں سے ملنے دے نہ قیامت کے دن ملنے دے۔ کس کس نے مانا؟ وہاں بھی تو ٹھہرے منکر، ٹھہرے گستاخ، آپ کی نظروں میں کھٹی پلائی گئی، آپ کو بڑا کچھ بولا گیا۔ نیلی چھت کے نیچے صرف اتنا پتا کر، مخلص ہو کے مومن ہو کے مسلکوں کی ذرا اینک اتار کے اس حکم کو آج بھی بچوں سے جوانوں تلک، جوانوں سے بزرگوں تلک، شہریوں سے دیہاتیوں تلک، پڑھے لکھوں سے ان پڑھوں تلک، کون ہے جو اس حکم کو سن کے پاؤں ملا لیتا ہے؟ تجھے تیری عید مبارک، تجھے تیرا جشن مبارک، محبوب کا مشن مبارک، آپ کی آمد مبارک، آپ سے پیار مبارک، میرے پیغمبر کا اعتبار کر، آج کے بعد قدم ملا تجھے سمجھ آ جائے گی، اگر نہیں باقی رہے گی عید نہیں ملاتے۔ تو عرض کرنا چاہتا ہوں، یہاں کوئی بھی میرا یہ مت سمجھے کہ میرا ایک بھی شخص کوئی نمائندہ بیٹھا ہے۔ میری راتیں گزرتی ہیں دیندار لوگوں میں جو مسجدوں سے جڑے ہوئے ہیں، اور میرے دن گزرتے ہیں کبھی ملحدوں کے ساتھ، کبھی کفار کے ساتھ، جینون کہہ رہا ہوں، کافروں کے ساتھ، مختلف فرقوں، گروہوں، جماعتوں، دنیا دار طبقہ، کوئی پینے والے، کوئی پلانے والے، کئی شراب والے، شباب والے، کباب والے، ہر حلقہ احباب ان میں بیٹھتا ہوں، دینداروں سے بھی۔ میں نے صرف جون سے لے کے اب تک مختلف طریقے سے جو پڑھے لکھے دوست احباب اور علماء کو ٹیسٹر لگایا ہے نا، ان سے اتنا پوچھا ہے کہ عید میلاد النبی کی میلاد کی دعا کیا ہے؟ 150 سے زیادہ عالموں کو ٹیسٹر، میلاد کی دعا۔ میرا کوئی لحاظ نہ کرے، میں مائک آپ کے پاس بھیج دوں گا اتار کے، صرف ایک بندہ ہاتھ کھڑا کر دے کہ میلاد کی دعا یہ ہے۔ تانے ملیں گے اہل الحدیث کو، جناب سنیے، میلاد کی دعا، جنم کی دعا، پیدائش کی دعا، آمد کی دعا، ولادت کی دعا۔ پوچھ پوچھ تھک گیا شیخ صاحب نہیں جائے تے جنہاں نو آندی ہے انہاں نو خوشی کو نہیں۔ ہم نے دعا اپنی بناوٹی نہیں بنائی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بچے کی ولادت، دنیا میں آمد، جنم اور پیدائش، بارک اللہ لک فی الموہوب لک، سن سکتے ہو تو سنو، سمجھ سکتے ہو تو سمجھو۔ اللہ نے تجھ کو گفٹ دیا ہے، تحفہ دیا ہے، یہ بچہ عطا کیا ہے۔ اللہ کا ایک نام الوہاب آپ نے سنا ہوگا، یہ جو بچہ ہے نا یہ اللہ دیتا ہے، اللہ نے دیا ہے۔ کنہیں دیتا ہے؟ سچی دسیا جے بچے پیدا ہوندے نے پنگوڑے لے گئے، 0 سائز پیمپر لے گئے، سوٹ لے گئے، جیسے جیسے کسی کی ہمت ہے، ددیال ننیال سسرال والے، کوئی سکوٹری لے گیا، چلو بڑا ہوئے گا۔ سچی بتائیے کوئی یہ گفٹ بھی لے کے گیا جو ولادت کے موقع پہ، پیدائش کے موقع پہ، جنم کے موقع پہ، آمد کے موقع پہ میرے محبوب نے یہ کہا بارک اللہ لک فی الموہوب لک، یہ جو بچہ ہے نا یہ اللہ نے دیا ہے۔ کنہیں دیتا ہے؟ پیرا نے نہیں دیتا۔ بارک اللہ لک فی الموہوب لک۔ اگلے جملے وشکرت الواہب، جیسے حضور نے کہا تھا وما من مولود الا ویولد فطرت الاسلام، 7 بر اعظموں میں جس جگہ بھی، جس گھر میں بھی جو بچہ پیدا ہوتا ہے، گھر کافر کا ہو، یہودی کا ہو، مجوسی کا ہو، عیسائی کا ہو، ہندو کا ہو، سکھ کا ہو، بدھ مت کا ہو، بچہ جو ہے وہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے۔ ہارڈ ویئر بھی اسلامی، سافٹ ویئر ماں باپ ہیں جو اس کے اندر انسٹال کرتے ہیں۔ فَأَبَوَاهُ يُحَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ۔ وقت نہیں وگرنہ اس پہ ڈیٹیل بات کرتا۔
ہر گھر میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے صرف اتنا ایک دفعہ آواز سنا دے کون ہوتا ہے؟ اللہ کے محبوب نے کہا مسلمان. اسی حضور نے کہا ہے جس گھر میں بھی بچہ پیدا ہو، بھلے میرے ننیال کا ہو، ددیال کا ہو، سسرال کا ہو، یا رشتہ داروں کا، ہمسایوں کا ہو، یا یارانے کا ہو، بچہ بھابی ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہا، نہیں پڑھ کے سنائیں گے یہ. وَشَكَرْتَ الْوَاهِبْ بارک اللہ لک فی الموہوب، یہ وہاب کا دیا ہوا وہابی ہے. وَشَكَرْتَ الْوَاهِبْ، پیراں فقیراں درباراں تے جا کے نظر نیازاں بنن دی تے چھج چھاننیاں بنن دی لوڑ کوئی نہیں. یہ جنہیں دیتا ہے او دا شکر کر. تعلیم دے، تربیت دے، توحید دے، علم دے، معرفت دے، اتباع کی، اس کو جو ہے وہ تربیت سکھا، اطاعت سکھا. اس کے سر میں، اس کے دماغ میں، اس کی سوچ میں، اس کے نظریے میں، آنکھ کی نظر میں، کان کی سماعت میں، زبان کے بولنے میں، اور لوگوں دل کی دھڑکنوں میں، پیٹ کے لقموں میں، شرمگاہ کی اٹھان میں، قدموں کی چال کے اندر اس کے سیرت موجود ہونی چاہیے. یہ ہے اللہ کا شکر. وَرُزِقْتَ بِرَّهُ وَبَلَغَ أَشُدَّهُ. تیسرا گفٹ میں دعا دیتا ہوں برکت کی دعا کے ساتھ، اللہ بابرکت بنا دے. قدم مبارک، آنا مبارک، جنم مبارک، پیدائش مبارک، زندگی مبارک، بچپن مبارک. بالغ اشدہ، یہ جوانیاں مانے. ورزقت برا، تے ایداں دا نیک تے فرما بردار ہوئے کہ تواڈے سینے ٹھنڈ پوے. یہ چار گفٹ، یہ میلاد کی دعا، ولادت کی، آج تو بعد انشاءاللہ ہولی ہولی سیکھ جائیں گے. چیک کرنا میرے اس کلپ کے بعد کیا ہوتا ہے. پڑھنے لگ جائیں گے، جواب آنے لگیں گے. جیسے ہم نے پہلے فرض کہتے تھے، پوچھا، پھر واجب ہونے لگی، مزید پوچھا، مستحب ہونے لگی. ہم نے کہا مستحب تو آپ کہتے ہیں کہ جو کر لو ٹھیک، نہ کرو ٹھیک، گناہ کوئی نہیں. تو یہ منکر و لعین و کافر و ابلیس کا چکر کے وہ جی بس کچھ جذباتی لوگوں نے کہہ دیا، ہم نے نہیں کہا. صفائیاں دیتے یہاں تک تو ہم ان کو لے آئے ہیں باتوں ہی باتوں میں، کچھ اور کھل جائیں گے دو چار ملاقاتوں. کبھی کوئی آیت، کبھی کوئی آیت. ایک وقت تھا ایک آیت دلیل تھی عید میلاد النبی کی. ہم نے پوچھا اس آیت سے استدلال امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل یا مسلک کے ابا جی یا دادا جی اعلیٰ حضرت نے لے کے وہ کیا جو آپ کر رہے ہیں. صفائیاں دین لگ پہ بچارے. اگلے سال ایتاں 2 ہو گئیاں، پھر 3 ہو گئیاں، 4 5 ہو گئیاں، پھر 10 ہو گئیاں، 5 نبیاں دا ملحد نامہ آ گیا. ہم نے صرف اتنا پوچھ لیا مولانا جو استدلال کر رہے ہو، آپ کے ابا جی نے، بڑے نے، وڈیرے نے، دادا جی نے، پردادا جی نے کر کے یہ کیا تھا؟ وہ نہیں جی ایسے ہے ویسے ہے، اگرچہ چونکہ چنانچہ مگرچہ. تو کیا کہیں آپ کو؟ ذرا پڑھ لیجئے، ذرا توجہ دیجئے. میں یہاں پر آپ احباب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف میں بڑی دلیلیں تھی، ایک حکم پیش کیا، استوو. اگر آج کے بعد آپ کی صفیں مل گئی، قدم مل گئے، برابر ہو گئے، با حیا پیمبر کی وفا کی حیا آپ کو چھوڑ گئی، مبارک آپ کو، آپ کا دین مبارک، محبت مبارک، مسلک کوئی بھی ہو، کوئی پرواہ نہیں. نہیں کے اندر جس سے محبوب نے روکا اس پہ بھی لانا چاہتا ہوں. یہ سامنے ایک حدیث لکھی ہوئی ہے جہاں نوجوان کھڑے ہیں. یہ کاتب کی غلطی ہو سکتی ہے. لفظ ہیں الصحابی کالنجوم، الصحابی نہیں، الف لام یہاں نہیں ہے. میرے صحابہ، ادھر لکھا ہوا ہے لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی. جس کو پیمبر سے پیار ہے، سر جی ربانی صاحب نال جنوں پیار ہے تے انہاں دے یاراں دیاں بدخوئیاں کرے تے پھر کتے تے شکوا ہونا نا ربانی صاحب نو، یار چنگا نہیں، یار یاراں نال پچھانے جاندا ہے. حضور اچھے ہیں تو حضور کے یار کیوں برے؟ بس اتنی سی بات ہے. ایک پورا گروہ اس کی زبانیں کھلی. ہم انہیں بھی دعوت دیتے ہیں، نبی سے پیار ہے، پیار کے ساتھ اعتبار پیدا کر. اعتبار وقار کا متقاضی ہے، وقار میں معیار لے کر کے آ.
ایک اور میرے پیغمبر نے منع کیا، اور منع کرنے کا بھی انداز سنا دوں پہلے۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جناب عمر بن خطاب ابن عمر اور ان کے بیٹے کا معاملہ ہے۔ میرے محبوب نے ابن عمر کے کندھے پہ یوں ہاتھ رکھا اور کہا، مسجد نبوی جو اصلی ہے اس کے 3 دروازے ہیں، پہلا باب البقیع ہے، دوسرا باب جبریل ہے، اور تیسرا باب النساء آج بھی موجود ہے، جس سائیڈ سے روزے سے آج کل ہم باہر نکلتے ہیں۔ آپ نے کہا لو ترکنا ھذا الباب للنساء، کیا خیال ہے کہ یہ تیسرا دروازہ اگر ہم عورتوں کی انٹری کے لیے خاص کر دیں؟ جناب نافع کہتے ہیں، شاگرد ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے، کہتے ہیں موت تلک، آخری سانس تلک ابن عمر مسجد نبوی میں کبھی اس گیٹ سے داخل نہیں ہوئے جس کے بارے میں کہا تھا محبوب نے کہ یہ عورتوں کے لیے خاص ہے۔ انہیں پتا تھا کہ میں مرد ہوں، یہ عورتوں کا در ہے۔ نعرہ تکبیر، شان مصطفیٰ، شان صحابہ، پروفیسر حافظ عبدالرزاق صاحب ساجد۔ عرض کرنا چاہتا ہوں، عید میلاد النبی منانے والے میرے سارے بھائی بہن بیٹے بیٹیاں توجہ کرنا، یہی کاموں کی ہے، یہی کے کالج، یہ گجرانوالہ ہے، یہاں کی یونیورسٹیز، وطن عزیز میں ہر اسکول کے سامنے کون ہے جو اپنی بہن بیٹی بیوی ماں کو چھوڑنے آتا ہے تو شریف النفس موٹر سائیکل پہ دائیں بائیں نہیں دیکھتا کہ کوئی سلام ہی نہ لے لے؟ جب اپنی بہن بیٹی اتار دی جائے اور وہ گیٹ میں داخل ہو جائے، پتا ہے بائک گھمانے کا انداز کیا ہے؟ ہیوی بائک ہے اور ساتھ ہی پورے زور سے گھما کے کس کو دکھا رہا ہے؟ نبی کا امتی جس نے کہا تھا یہ دروازہ عورتوں کے لیے خاص، اسکول خاص، کالجز خاص، ویمن یونیورسٹی، ویمن کالج، گرلز ہائی اسکول، گرلز پرائمری اسکول، اس کے باہر دندناتے ہوئے وہی عید میلاد النبی منانے والا کہاں ہے؟ آج کلمہ پڑھنے والا پیار کیا کرتا ہے؟ پھر گزرتا ہے ایک شوہر اپنے باپ کی حیثیت سے 2 بچے ٹینکی پہ بٹھا کے، ایک پیچھے بٹھا کے، پیچھے اپنی عورت کو بٹھا کے اس کی گود میں بچہ، یہ اس کے اوپر سے نہیں ٹانگوں والی سائیڈ سے دے کے، ریسیں دے کے، ہارن دے کر کے، آمنے سامنے آ کر کے، جب تک گھر چھوڑ کے نہیں آئے، یہ نبی کا امت ہی نہیں۔ کون ہے یہ؟ خبر لیجئے تھوڑی، چلے تھوڑا آگے چلتے ہیں۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ صحابی نہیں گئے، اب میرے ساتھ آئیے، ان کے بیٹے کی شادی ہوئی، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کی شادی، گڈی نویں لوی ہوئے تے تاں بھی پریشانی ہوندی ہے، شادی نویں نویں ہوئے تے تاں بھی بندہ ٹینشن کی ہوندا ہے، انہوں کوئی لکیر نہ مار جائے، انہوں کوئی لکیر دا فقیر نہ پہ جائے۔ اب کیا ہوتا ہے؟ شادی نہیں ہوئی، بیوی نے شوہر سے کہا میں مسیتے جانا ہے، کہنے لگے نہیں، اجازت نہیں۔ انہوں نے کہا میں نے ابا جی سے کہہ دینا، کہہ دے۔ انہوں نے کہا ابا جی آپ کا بیٹا مجھے مسجد نہیں جانے دیتا۔ فرمان سنیے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ باپ نے بیٹے سے پوچھا آپ کی اہلیہ صحیح کہہ رہی ہے؟ کہا جی۔ کہا تو نے میرے پیغمبر کا فرمان نہیں سنا؟ لا تمنعوا اماء اللہ المساجد، اللہ کی بندیوں کے لیے افضل نماز گھر کے اندر پچھلے کمرے کے اندرونی حصے میں، لیکن اگر وہ رب کے گھر آنا چاہیں لا تمنعوا اماء اللہ المساجد، ان کو مسجدوں سے نہیں روکنا۔ بیٹے نے کیا کہا؟ ابا جی بڈھی میری ہے، میں تو ڈکاں گا۔ جائیے ابن عمر کے حالات پڑھیے، ساری زندگی پھر اپنے اس بیٹے سے نہیں بولے کہ میں تجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا رہا ہوں، تو اپنی مرضی بتا رہا ہے۔ اب آئیے عید الفطر، عید الاضحیٰ، صحیح حدیث ہر مسلک کی کتابوں میں موجود، مدرسوں میں، مسجدوں میں موجود، علماء پڑھ کے نہیں سناتے۔ آپ نے حکم دیا کہ مدینے کی کوئی بھی عورت گھر نہ رہے، میدان میں نکلے، عیدگاہ پہنچے، یہ ہوتی ہے اتباع، یہ ہوتی ہے پیروی۔
जैज उजर पेश किया गया। महबूब जिन औरतों को रूटीन है, अय्याम से है, उन्होंने नमाज नहीं पढ़नी, वो भी काजी, वो भी। दूसरा उजर, महबूब सबके पास चादरें, दुपट्टे, इबाए, कपड़े नहीं है, ओढ़नियां लेके निकले। कहा यह भी कोई बहाना नहीं, जिस बहन के पास बड़ी चादर है वो दूसरी को समेट के अपनी चादर में पर्दे के साथ लेके आए, जाना है। सर जी, इस हदीस को पढ़ने के बाद अपने उलमा को, उलमा की स्टाइल को, अपनी पूरी जिंदगी को, तर्ज बंदगी को, ईद उल फित्र को, ईद उल अजहा को, अपने माजी को जरा चेक कीजिए। औरत को क्यों रोका गया? यहां रोकते हैं हर में, मक्की में जेड़े इत्थे डकदे ने, मैं हथी फड़ के नाल तवाफ करदे वेखिया। मस्जिद नबवी में, मदीना में मैंने ज़हन में लेके घूमते देखा है। पाकिस्तान की मस्जिदों में बोर्ड लगे, इत्थे बच्चे तो कुत्ते दे, औरत दा दाखला मना है। पैगंबर कहे नहीं रोकना। मस्जिद नबवी में पीछे सफे औरतों की, जा पता कर नीली छत के नीचे, हम बावफा थे इसलिए नजरों से गिर गए, तुझको तिलाश शायद किसी बेवफा की है, बुलाती है मौजे के दरिया में उतरो, कहां तक चलोगे किनारे किनारे, हजरात रूए जमीन पे जहां तुझे ये जमात नजर आए, इनकी मस्जिद दिखे, ईदगाह दिखे। अल्हम्दुलिल्लाह, तरावी में भी खवातीन, नमाजों में भी खवातीन, जुमू के इज्तिमाआत में खवातीन, ईद उल फित्र, ईद उल अजहा में खवातीन। पैगंबर ने जिस चीज से मना किया, हमने अपनी वहां पे चूंके चुनाचे, अगरचे मगरचे हालात पेश नहीं किए। लेकिन दूसरी तरफ मस्जिद नहीं जाना, तरावी के लिए नहीं जाना, ईद उल फित्र नहीं जाना, ईद उल अजहा नहीं जाना, ईद मिलादुन नबी में जाना है। आपका पता नहीं, मेरे शहर में सिर्फ एक चौक झाल वाला आके चेक कर ले। मेरे नबी के जवान उम्मती और जवान उम्मती खवातीन बच्चियां, ईद के दिन उनका वो बनना संवरना, या अय्युहन नबिय्यु कुल्लि अज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन, इसकी मुखालफत होती देख लें, बाकी सब छोड़ दें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह तेरा करम है, तेरे पैगंबर ने जो दिया हमने बगैर किसी की रूह रियायत के लिया। आपको नहीं पता मेरे पैगंबर की सुन्नत की हाथ उठाना दुनिया में कितना मुश्किल है। बड़े बड़े पहलवानों से नहीं उठा, गुजरांवाला के चिड़े खा के नहीं उठा, बकरे छतरे खा के नहीं उठा। कमजोर जिहा माड़ा जिहा होवे भाभी ते हुक्म मिलिया होवे हुजूर दा ते हथ ना चुके, ते जे सुन्नत मिले ते हथ ना चुके, ओनू भाभी कौन आखे? नारे तकबीर, शान मुस्तफा, अजमत मुस्तफा, मसला के हक, मसला के आले हदीस, आजते हो गई और आजते हो गई। नारा जज्बाती है, मेरी गुफ्तगू आपको नजरियाती तौर पे सिर्फ एक दर्द पेश कर रही है, इल्जाम नहीं है। इकराम के साथ दावत दे रहा हूं, मसलकों की जंग छोड़ के आप भी ले ले, ये उसी पैगंबर के मुंह से। सच्ची बताना, महबूब जब कुल्ली करते थे वुजू की पानी जमीन पे गिरने दिया यारों ने? थूक के जर्रात जमीन पे नहीं गिरने दिए। जुल्म की इंतहा देख, तेरे घरों में, तेरी मस्जिदों में, तेरे बाजारों में, मेरे शहरों में, हमारी आबादियों में पैगंबर की जुबान से वही वाले निकले हुए फूल कितने गिराए गए, कितने फेंके गए, कितने धुतकारे गए माज़अल्लाह, कितने फिटकारे गए, कितनी गालियां दी गई, कितने लड़े और कितनी जंगें हुई, कितने मुनाजरे हुए, कितने मुबासे हुए। एलानिया कहा गया ठीक है, हदीस सही है, नहीं मानते। क्यों? मोहब्बत कहां है, अकीदत कहां है? आइए आखिरी बात और या सलाम। सर जी एक अर्ज करा, गुस्सा ना करे। आज मुफ्त दी शराब काजी नूं भी लभे ते पी जाता है, कहंदे ने, मिसाल बनी है, मैं नहीं वेख्या वैसे। शबाब, कबाब और शराब, इसका अपना ही नशा है, अपनी कहानी है, अपनी दास्तान है। हम इंसान हैं, फरिश्ते नहीं हैं। रूए जमीन पे जा मेरे महबूब ने सिर्फ एक काम पे
ایک مثال دینے لگا ہوں، لعنت فرمائی، کہا لعن اللہ المحلل والمحلل لہ. سیرت منانے والوں، عید میلاد النبی کے متوالوں، محبتیں بانٹنے والوں، نچھاور کرنے والوں، نہ کہنے والوں کو کافر لعین منکر اور بڑے بڑے فتوے داغنے والوں، پیغمبر نے فرمایا جو اپنی بیوی کا حلالہ کروائے اور جو کسی کی بیوی کا حلالہ کرے، ایک اتفاقی قرآنی حلالہ. لڑائی ہوئی، طلاق دے دی، 90 اندر کے دن رجوع کر لیا، پھر 2-4 سال گزرے، لڑائی ہوئی، طلاق دے بیٹھا، رجوع کر لیا، اس کے بعد پھر کہیں لڑائی ہوگی، طلاق دے بیٹھا، طلاق فائنل ہوگی، بائن ہو گئی. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس عورت نے کہیں اور شادی کر لی، وہ شوہر مر گیا یا شادی کی اس کے ساتھ نہیں بنی، طلاق ہو گئی، عدت گزر گئی، اب پہلا شوہر بھی بیٹھا ہے، یہ بھی ہے، دوبارہ دونوں آپس میں ملنا چاہتے ہیں، تو یہ اتفاقی کنڈیشن ہے جو کہ تقریباً نادر الوجود ہے. یہ ہے حلالہ کہ پہلے اس نے کہیں اتفاقاً کہیں شادی کی ہو، وہ شوہر مر گیا، عدت گزری ہو، وہ شوہر طلاق دے بیٹھا ہو، نہ بنی ہو، یہ واپس لوٹ سکتے ہیں. کتاب اللہ سے ثابت، اہل الحدیث اس کا قائل فائل. لیکن پری پلان، طلاق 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 طلاق. ادھر ویڈیو کال چل رہی تھی، بھائی پہنچے، 1 to 5 آیا، 2 3 4 ڈنڈا سوٹا .com، 4 جوائی دے سٹیاں، 2 بہنوئی دے ماریاں، بچے کھو کے او مارے، بہن پیچھے بٹھائی، او لے کے گئے. رات کو اسے بچوں نے نہیں سونے دیا، اسے بچوں کی یاد نے نہیں سونے دیا. سویرے اٹھ کے کہندی ہے ویریو کوئی سوچ دے نہیں میری، کہندی چپ کر کے بہ، جتنے اسی کھاواں گے تم ہی کھا لیں گے. بھاگتے ہیں مولوی صاحب کی طرف، کاموں کی نہیں جی حلالہ ہونا ہے، گجرانوالہ حلالہ ہونا ہے، فیصل آباد حلالہ ہونا ہے، گوجرا حلالہ ہونا ہے، ٹوبہ حلالہ ہونا ہے، اسلام آباد حلالہ ہونا ہے، کراچی گئے حلالہ ہونا ہے. قوم پھر کے جامع ربانیاں جان کے پوچھے سر جی کی ہونا ہے، سر جی کی ہونا ہے. مارکیٹ چ جدوں ساریاں دے چول دا ایکو ریٹ ہوئے نارنگ چ کاموں کی تے اسی بھی تو ہی دسنا بھائی مارکیٹ پتہ کر لو، جیڑا وہ دین دے تو 2 روپے گھٹ دے دے. مارکیٹ لگی ہوئی، جا پتہ کر دنیا بھر میں سب سے خوبصورت مسجدوں میں سے اللہ نے مجھے مساجد عطا کی ہے، تہ خانے عطا کیے، دائیں بائیں خوبصورت ترین حجرے موجود، مسجدوں کی گیلریاں موجود، جوان کڑچ نوجوان موجود. روح زمین پہ جا، پیغمبر سے پیار دیکھ، اعتبار دیکھ، وقار دیکھ، معیار دیکھ، انسان نفس لگے ہوئے، دل ہے اٹ وانٹس مور. لیکن تو مجبور ہو کے اپنوں سے تنگ ہو کے ستایا ہوا کبھی آئے؟ اور میرے کسی وہابی بزرگ نے، کسی وہابی نوجوان نے، کسی اہل الحدیث نے، کسی امام، کسی خطیب نے، کسی دائی، کسی مبلغ نے، کسی مسجد کے امام نے، کسی قاری نے تجھے حلالے کا لفظ بولا ہو، پیدا کرنے والے رب کی قسم میرا حیا نہ کر، کرسی پہ اٹھ کے صرف ہاتھ کھڑا کر کے ایک نام بتا. ہم با وفا تھے اس لیے نظروں سے گر گئے، تجھ کو تلاش شاید بے وفا کی. کہتے ہیں خوشی نہیں، میرے کسی مدرسے میں یا کسی مسجد میں 7 دن پورے ڈے اینڈ نائٹ قرآن کی تعلیم، حدیث کی تعلیم، پہلی کلاس میں حدیث کی کتاب، دوسری میں، تیسری میں، چوتھی میں، 5ویں میں، 6ٹھی میں، 7ویں میں، 8ویں میں، دورے نہیں، پوری ایک روایت ایک ایک پڑھ کے، سند پڑھ کے، متن پڑھ کے، ترجمہ کر کے، قولی ہے تو بتا کے، فعلی ہے تو بتا کے، تقریری ہے تو بتا کے، معاملات سکھا کے، بیٹا یہ ادب، یہ احترام، یہ نہیں کہا کہ اس کے خلاف ایسے جانا ہے، ایسے جانا ہے. پھر جمعے کے دن کی چھٹی، وہ بھی خطبوں میں، بیانات میں، خطابات میں، پیغمبر کی بات کی اہمیت، فعل کی اہمیت، قول کی اہمیت، سیرت کی اہمیت. میلاد ایک جز کو لے کے بیٹھ گیا. اگر زندگی کے 1000 حصے ہیں تو پیدا ہونا اس کا ایک جز ہے، 0.0001، 1000 میں سے ایک حصہ. اسی پہ زندگی گزار دی ایک دن، اور باقی سال کیسے گزرے گا؟ 365 دن، 66 میں سے باقی بھی ہیں. اس لیے الحمدللہ پورا سال ڈے اینڈ نائٹ اللہ کے دین کی دعوت، سیرت کی دعوت، محبت کی دعوت، پیار کی دعوت، قرآن کی دعوت، آیات کی دعوت، حدیث کی دعوت، عمل کی دعوت، قول کو ماننے لینے کی دعوت، فعل پہ چلنے کی دعوت.
कमी बेशियां हैं, बदअमलियां हैं, ये नहीं कि हम कोई फरिश्ते हैं, लेकिन जरा चेक कर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये करते हैं, यही करवाते हैं, यही दावत देते हैं। आपको भी दावत है, आपको भी दावत है, वेलकम। बाकी थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, त्योहार खुद नहीं बनते, आसमान से रब पैगाम भेजते हैं तो अहकाम उतरते हैं। कहते हैं जी ईदें इतनी हैं, चलें ठीक हो गया, आपकी कहना मान लिया, आप पढ़े लिखे, आपने रिसर्च की होगी। जुमे का दिन ईद है जी, ठीक है, उसके अहकाम हैं कि नहीं? सूरह जुमा उतरी हुई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, तरीका बता दिया कि अजान होगी, मस्जिद में जाओगे पहले जल्दी करो, नहाओ नहलाओ, कपड़े पहनो, खुशबू लगाओ, मिसवाक करो, दुरूद पढ़ो, आओ जितनी रकते पढ़ सकते हो पढ़ो, तुम मसल्लमा कुद्दिर लह। खुतबा सुनो, पहले एक खुतबा, फिर इमाम बैठेगा, फिर दूसरा खुतबा, फिर नमाज होगी, 2 रकत होगी। उसके बाद आपने 4 रकत पढ़ने का हुक्म दिया, 2 रकत पढ़ के दिखाई, आने जाने का तरीका बताया, तारीख बताई, हर महीने में जुमे का दिन, अच्छा ईद उल फितर आई, महीना बताया, शव्वाल का दिन बताया, यकम तारीख बता दी, फिर तरीका बताया, टाइम बताया। सूरज तुलू होने के बाद सवा नेज़े पे जब सूरज आ जाए, अब क्या करना है? एक रास्ते से आओ, खुली जगह पे जाओ, पहुंच गए, अजान कहे नहीं, इकामत कहे नहीं, पहले खुतबा होगा कहा नहीं, पहले जमात होगी, पहली रकत ऐसे, दूसरी रकत ऐसे, सलाम फिरेगा, फिर खुतबा होगा, फिर दुआ होगी, मुनाजात होंगी, रास्ता बदल के जाइए, मीठा खाना मसनून। बड़ी ईद, ईद उल अजहा, महीना आखिरी, दिन 10वां, तारीख 10वीं, टाइम सूरज तुलू होने के बाद कुछ देर के बाद, तरीकाकार, हुई अजान नहीं, इकामत नहीं, पहले नवाफिल नहीं, सुनन नहीं, 2 रकत, फिर खुतबा, फिर दुआ, रास्ता बदलो, वापस आओ, ऊंट है तो नहर करो, बाकी जानवर है तो ज़बह करो। और अगर आप हज पे हो तो 10 तारीख होने के बावजूद भी ईद नहीं पढ़ोगे, ईद नहीं पढ़ोगे। 1.25 लाख सहाबा 10 जिलहिज्जा मीना में मौजूद, यौमुन नहर, आज पैगंबर का एक भी सहाबी, आप खुद भी ईद वाले दिन हज में है तो ईद नहीं पढ़ी, और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है नहीं पढ़ते। वहां कई ऐलान कर रहे होते भज के पहले ईद पढ़ाइए। तो मेरे दोस्त, अगर ये भी कहीं ईद होती, इसकी टाइमिंग होती, दिन मुकर्रर होता, तारीख मुकर्रर होती, तरीका कार मुतय्यन होता। रहा जी हुजूर, तो हुजूर ने रोजा रखा है और ईद के दिन रोजे नहीं होते, याद रखना। मेरे पैगंबर ने अगर इतना अहम मसला था, अच्छा कोई बोलता है जी उदू मनाउंदे कौन, उथे काफर सन सारे, चलो 40 साल ते जेड़े सी काफर सन, ते 40 तो बाद जेड़े 23 साल ने वो कौन सन? उन्होंने समझ ही नहीं आती, अपने वालों जान छड़ाउंदे ने, फिर फस जाते हैं, है नहीं फसी है तेरी, कौन जान छड़ा, कह तो बैठे हैं। अब बेचारे हर साल कोई नवा जेड़ा ना जी अटकल पच्चू लगा के दलील अपने ही हस रहे होते हैं। कोई समझदारी का सबूत दवो, रुजू कर लो। साडे तो कोई गलत गल बयान हो जाए ना स्टेज ते, अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, साडे अपने बैठे होंदे ने समझाउण वाले, वड्डे भी छोटे भी कहण वाले, अगले दिन ही बयान आ जाता कि सर मैं एक गल कह बैठा, वो गलत सी, वो सही नहीं, मेरा उहदे तो रुजू है। ये नाल कद वड्डा हुंदा, छोटा नहीं हुंदा, कह छड्डो। शरीयत के आप इशारे ना बनो, अल्लाह और उसके रसूल की ये अथॉरिटी है, लिहाजा जो त्योहार दीन मुकम्मल वही रहने दें, बाकी रह गया आप अमल करें। इंशाअल्लाह नबी के हुक्म पढ़ें, जो हुक्म मिले उसको मान लो, जिससे रोकें उससे रुक जाओ। इंशाअल्लाह फिर जब कब्र में जाओगे तो पहला सवाल होगा, मन रब्बुक, मुश्किल कुशा कौन था? नहीं नहीं, ऐसा नहीं, ये रट्टे वाला जवाब नहीं कि वो हमारे बच्चों के पास ना हम 20 सवाल होते हैं, बल्कि 20 जुज होते हैं, हिस्से होते हैं पहले सवाल में। आपने 4 ऑप्शन है, इनमें से कोई देना है। MCQs, ये मन रब्बुक, तेरा मुश्किल कुशा कौन है? सारे मसलका ने एक ही गल ते जवाब दसी है। मैं जड़ियां किताबां च पढ़िया उन्होंने यही लिखिया, रब्बी रब्बी अल्लाह।
ਇੱਥੇ ਝੂਲੇ ਲਾਲ ਪਾਓ ਹਾਂ ਜ਼ਰਾ। ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੱਲ ਹੋ ਤਿਆਰ ਤੇ ਸਹਿਬਨ ਚੱਲ, ਜਿਹਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਝੂਲੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਹੈ। पाओ जरा इथे दाता अली हजवेरी, मुश्किल कुशा कौन, डालिए जरा पीर फरीदन। नहीं डाल सकते। मन नबीयो, और दीन की खबर किससे लेता था? किसी ने भी पढ़ाया कि इथे नाम फलाने पीर दा, फलानी हस्ती दा, फलानी जात दा पाउना जे? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उनसे कुछ लिया हो तो को बोलोगे। मां दीनुक, तेरा दीन क्या है? उथे क्या जे मैं भाभी हूं, उसे क्या जो मैं सुन्नी है। लिखा है किसी ने, वहां पूछा जाएगा तो जवाब में कहना है हम शिया हैं, हम देवबंदी हैं, सोलवर्दी चिश्ती कादरी हैं, नक्शबंदी हैं, हम फुला हैं। नहीं, दीन अल इस्लाम वल इस्लाम, क्या है इस्लाम? हुवल वह्य मिन अल्लाह तबारक व तआला, हुवल किताब व सुन्नह। ये किताब और सुन्नत का नाम है। तो अपने मुताले में दाखिल कर लीजिए। सीरत को ले आए, हदीस की किताबों को ले आए, कुरान मजीद का तर्जमा ले आए। और यकीन रखिए कुरान का तर्जमा पढ़ने वाला कभी मुशरिक नहीं होता, हदीस पढ़ने वाला कभी बिद्ती नहीं होता। मगर हमने सब कुछ बदल के रख दिया है। तो जिम्मेदार आप खुद हैं, मैं हूं, जिन्होंने इतनी छूट दे रखी है। मगर ना हम भी तो अपने स्टेज से पूछते हैं, भाजी ये गल कही जे, दलील की है? दलील पेश करता है, जरा सनद पढ़ी है जी, पढ़ी है, सही है? नहीं सर मेरी तवज्जो नहीं सी। भाई नहीं है, सही ज़ईफ है, नजर सानी फरमाइए। तन्हाई में मिलते हैं, पूछते हैं, अगले दिन साथी कह देते हैं इज्जत नफ्सी के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं जिम्मेदार हूँ, मैं इल्म छुपाना नहीं चाहता, मैं दबाना नहीं चाहता, मैं हक बात कहना चाहता हूँ। तो यही हमारी दावत है, ये हमारा स्टेज है। इससे बढ़ करके अगर आप कहें कि जनाब हमारी कोई खैर खाही, तो मेरे ख्याल में नहीं हो सकती। आप भी कलमा गो हैं, मैं भी कलमा गो हूँ। अपने एक दूसरे को काफिर बनाते जिंदगी ना गुजारें, मुस्लिम और मोमिन बन के इस मैदान में उतरें और उतर करके जरा मजा करें कि असली दीन क्या है, ईमान का टेस्ट चखें और फिर कब्र की तैयारी और आखिरत की तैयारी करें। कहीं ऐसे ना हो कि मन मर्जियां करते कौसर के जाम से भी हाथ धो बैठे, दरमियान में दीवारें लग जाएं। कहीं नहीं लिखा वो वहाबी होंगे, सुन्नी होंगे, शिया होंगे, देवबंदी चिश्ती कादरी होंगे, बल्कि ये लिखा है कि महबूब इन्होंने अपनी मन मर्जियां, नए नए तरीके इजाद किए। मिसालें दे के कहते हैं ये ओ भाई, ये दुनिया की मिसालें ना दे, ये दुनिया जिद्दत मांगती है, हर जदीद तरीन ला, जदीद तरीन। मिल्क शेक जूस मदीने च गए थे, उत्थे खरबूजे का जूस पिया विके, मिल्क शेक। मैं कहा यार साढ़े तो कहते ने खरबूजे दुध का जोड़ ही कोई नहीं, तरबूज का मशरूब नहीं मिलता, साढ़े तो पानी की पा दिए तरबूज तो नाल ही हाजा हो जाता है। बेबिकता है दुनिया, जदीद से जदीद लाइए, फलों के नए से नए तरीके से बनाइए, कोई नहीं पूछेगा। सॉफ्ट ड्रिंक्स बनाइए, फर्नीचर नए से नया बनाइए, बिल्डिंगें उठाइए, दुनिया है, जिद्दत है। दीन में असल और कदामत चाहिए, वहां जदीद नहीं, वहां कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। शर्रुल उमूर है, खैर नहीं है। तो लिहाजा इंशाअल्लाह एक दिन आपने सीरत को दे दिया, तवज्जो दे दी, कुरान और हदीस को दे दिया, तो इंशाअल्लाह फिर आपको अपना मुस्तकबिल कहीं ऐसे ना हो कि वो कौसर का जाम छूट जाए, दीवार लग जाए, महबूब कहे उम्मती उम्मती, क्योंकि लिबास वैसा है, जेवर वैसा है, जगमग है। और अल्लाह कहे नहीं महबूब तो आप नहीं जानते, आपके बाद इन्होंने दीन में क्या क्या नया इजाद किया था। दुनिया कहती है बिदत बड़ी खूबसूरत है, महबूब कहते हैं मरदूद है फावा रद्द। दुनिया कहती है मकबूल है, हाथों हाथ ले रही है। आलुल हदीस अपने बोल नहीं बोलता, पैगंबर की बात तेरे दिल में डालता है। मन अहदसा फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द, मरदूद है। कह के देख जरा, हम तो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है, इतनी जुर्रत है। महबूब खुद कहेंगे सोहकन सोहका, दफा दूर, फिटकार थुतकार बेशुमार हटा दिया जाए मेरी नजरों से। सर उस वक्त से डरिए, वो वक्त याद कर रखिए। इंशाअल्लाह अगर ये वक्त याद रहा, आपने थोड़ा मुनसिफ मिजाज होके, मोतदिल होके हकीकत की नज़र में देखा, तो बड़ी सारी बिदआत खराफात छुट जाएंगी। पैगंबर दीन मुकम्मल दे के गए हैं, उस दीन के साथ आप जुड़ जाएंगे, कुरान और हदीस चलेगा। इंशाअल्लाह शिरक और बिदत से जो बच गया, सुन्नत का मतवाला तौहीद का आमिल बन गया, अल्लाह उसकी दुनिया और उक़बा अच्छी कर देगा। अल्लाह जो कहा है
خلوص کے ساتھ اللہ قبول کرنے والوں کو بھی توفیق دے کہ حق مانیں، حق لیں، حق بولیں، حق پھیلائیں۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔